अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम एंड द न्यूज़ सां गॾु मां आहियां जो मेज़बान मेराज हबीब। हिन वक़्तु TLP हुकूमत लाइ मथे जो सूर बणियल आहे। मामलो आहे फ्रांसीसी सफ़ीर जी मुल्क बदरी जो। हुकूमत कंदड़ PTI जो माज़ी TLP जे वेझो रहियो आहे। मशहूर ज़माना फैज़ाबाद धरणे में PTI पाबंदी मड़ियल TLP जी भरपूर हिमायत पिण कई हुई, जॾहिं त नून लीग जे दौर में हिन वक़्त जो वज़ीर दाख़िला तोड़े वज़ीर आज़म इमरान ख़ान TLP जी हिमायत बि कंदा रहिया हुआ। नेठि TLP जो फैज़ाबाद धरणो उन वक़्तु ख़तमु थियो। 2018 जे चूंडुनि खां अॻु जहिड़े तरीक़े सां TLP जी सियासी पार्टी तौरु रजिस्ट्रेशन कराई वई उहा बि असांजे साम्हूं आहे ऐं नतीजो 2018 जे चूंडुनि में पिण साम्हूं आयो जो TLP पंजाब जी टी वॾी पार्टी थी उभरी, पर उन बावजूद पंजाब में हिक बि सीट खटण में कामयाब न थी। नून लीग जा केतिराई MNA जो वोट डिवाइड थियण जे करे उहे हाराए विया ऐं उन जो वाज़िह जेको फ़र्क़ु हो उन सबबु ई PTI जा केतिराई उम्मीदवार कामयाब पिण रहिया। उन वक़्तु इमरान ख़ान छा चवंदो जॾहिं TLP फैज़ाबाद में मौजूद हुई, अचो त सभ खां पहिरियों ॾिसो। सिर्फ़ इमरान ख़ान न पर शेख रशीद बि साॻियूं ॻाल्हियूं कयूं हुयूं। TLP 5 सालनि में 6 भेरो रोडनि ते आई आहे। 2017 में मज़हबी पार्टी थी TLP रोडनि ते हुई। 2018 खां 2020 ताईं TLP सियासी पार्टी हुई, पर काल्ह खां TLP हुकूमत लाइ विढ़ाक तंज़ीम थी आहे। सॼे मामले जी शुरूआति गुज़िरियल साल थी, जॾहिं हुकूमत TLP सां मुआहिदो कयो, जंहिंमें वफ़ाक़ी वज़ीर बि मौजूदु हुआ। गवर्नर पंजाब ऐं पंजाब जे कानून वारो वज़ीर पिणु मौजूदु हो। हुकूमत फ्रांस जे सफ़ीर खे मुल्क बदर करण वारो मामलो पार्लियामेंट में आणण ते राज़पो ॾेखारियो हो। हिन साल अप्रैल में जॾहिं TLP एहतजाज कया त उन वक़्तु हुकूमत ख़ासि तौर ते इन मामले ते जंहिं ते हिन वक़्तु TLP एहतजाज करे रही आहे उन बाबति शेख रशीद जो छा चवणो, अचो त ॾिसो। शेख रशीद जी ॻाल्हि ॿोल ॿुधी। काल्ह फैसल वावडा उन बाबति इहो ॿुधाए रहियो त हिन माहिती जी वज़ीर आज़म खे ख़बर ई न हुई। एतिरी नाअहली हिन हुकूमत जी हिन मामले ते नज़र अचे थी। हिन साल अप्रैल में साॻी TLP जॾहिं रोडनि ते निकिती त उन वक़्तु हुकूमत सां ॻाल्हियूं थियूं, जेके कामयाब न थियण सबबि हुकूमत इहो फ़ैसिलो कयो त TLP ते पाबंदी मड़ी वेंदी। हैरत जी ॻाल्हि इहा आहे त हुकूमत TLP ते पाबंदी न ई हुई ऐं 24 अक्टूबर ते बि शेख रशीद प्रेस कॉन्फ्रेंस में इहो चई रहियो त TLP कलदम आहे या न आहे हुनखे ख़बर न आहे, छो त TLP ज़िमनी चूंडुनि में हिसो वठी रही आहे। 24 अक्टूबर ते शेख रशीद जो TLP बाबति छा चवणो, छो त ॾिसो। शेख रशीद जी ॻाल्हि ॿोल ॿुधी, जेको कुझु पहिरियां ताईं इहो चई रहियो हो त TLP कलदम आहे या न आहे उन बाबति हुनखे ख़बर न आहे। शेख रशीद 72 कलाकनि बाद TLP बाबति काल्ह इहो ॿुधाए रहियो हो त TLP ते पाबंदी मड़ी वई आहे, पंजाब में रेंजर्स घुराई वई आहे, हालात हिन वक़्तु पंजाब जा ख़राब आहिनि ऐं TLP मिलिटेंट ऑर्गेनाइज़ेशन थी चुकी आहे। काल्ह शेख रशीद जो हिन बाबति छा चवणो, अचो त ॾिसो। शेख रशीद जी ॻाल्हि ॿोल ॿुधी। काल्ह ताईं जी सूरत हाल अवां जे साम्हूं रखीसीं। हिन वक़्तु केतिराई पुलिस कांस्टेबल शहीद थी चुका आहिनि, जिन ते तशद्दुद कयो वियो आहे। GT रोड मुसलसिल 7 ॾींहनि खां बंदि आहे। अॼु बि मुरीदके खां TLP निकिरी गुजरांवाला जे वेझो पहुती आहे ऐं आसपास जा केतिराई शहर हिन वक़्तु बि बंदि आहिनि ऐं उन सां गॾोगॾु इस्लामाबाद ऐं पिंडी खे बि बंदि कयो वियो आहे। मजमूई तौर ते काल्ह शेख रशीद इहो ॿुधाए रहियो हो त मिलिटेंट ऑर्गेनाइज़ेशन तौरु TLP खे हाणे मुंहुं ॾिनो वेंदो। साॻी पार्टी सां अॼु हुकूमत ॻाल्हियूं करण जी कोशिशि पिणु कई आहे, जॾहिं त उन सां गॾोगॾु फवाद चौधरी पारां ट्वीट ज़रिए इहो ॿुधायो वियो त TLP सां तेसिताईं ॻाल्हियूं न थींदियूं जेसिताईं हू रोडनि ते मौजूदु आहिनि। उन बाबति सुभाणे क़ौमी सलामती कमेटीअ जो इजलास पिणु सॾायो वियो आहे। हिन सॼे मामले ते माज़ी में फ़ाइदो हीअ हुकूमत यानी कि PTI वठंदी रही आहे। हिन सॼे मामले जो फ़ाइदो 2018 जे चूंडुनि में बि थियो आहे। हिन वक़्तु हुकूमत इहो फ़ैसिलो कयो त हिन पार्टी खे मिलिटेंट ऑर्गेनाइज़ेशन तौरु मुंहुं ॾिनो वेंदो, पर इन मामले ते बि केतिरा सवाल उथनि था। आख़िर छो हिन मुल्क में सिखियो नथो वञे ऐं मज़हब जे नाले ते सियासी तौरु जॾहिं इस्तेमालु थिए थो त अहिड़ा नुक़सान मुख़्तलिफ़ वक़्तनि ते थींदे असांखे नज़र अचनि था। जेको नेशनल एक्शन प्लान जोड़ियो वियो हो उन ते अमल दरामद न थियण जा सबब कहिड़ा आहिनि ऐं कहिड़ा सबब आहिनि जो FATF हिन वक़्तु ताईं पाकिस्तान खे ग्रे लिस्ट में रखियो आहे ऐं पंजाब में 2 महीननि ताईं रेंजर्स घुराइण जो असुलु कारण कहिड़ो थी सघे थो, छो त हिन वक़्तु जिते हिकु पासे जीअं ई DG ISI जी मुक़ररी वारो मामिलो बहस हेठि हो त उन वक़्तु अपोज़िशन पारां इहो ऐलान कयो वियो त उहे एहतजाज कंदा ऐं महांगाई ख़िलाफ़ एहतजाजनि जो सिलसिलो हलंदड़ हो ऐं इस्लामाबाद में उन महांगाई ख़िलाफ़ एहतजाज जे पुॼण वक़्तु नवाज़ शरीफ़ जे अचण जूं ख़बरूं बि
अची चुकियूं जे बाबति राणा सुनाला बि ज़िक्र करे चुको हो। हिन वक़्तु जेका सूरत हाल आहे उहा इंतहाई ख़राब नज़र अचे थी। केतिराई जेके पुलिस एहलकार आहिनि उहे शहीद थी चुका आहिनि, केतिराई हिन वक़्तु में ज़ख़्मी आहिनि। न सिर्फ़ उहे पर ॿिए पासे खां बि केतिराई माण्हू मारिजी चुका आहिनि। पर इन सॼे मामले बाबति जॾहिं हुकूमत का ॻाल्हि ॿोल कंदी त उन वक़्तु इहो तय कयो वेंदो त कहिड़ा मुतालबा तस्लीम कया वेंदा, जॾहिं त ॿिए पासे खां इहो ॿुधायो वेंदो त हुननि ते जेतिरा बि केस आहिनि उन्हनि खे ख़तमु कयो वञे। ईअं माज़ी में थींदे TLP सां ख़ासि तौर ते असां ॾिठो आहे ऐं ताज़ो ई अप्रैल में असांखे इन क़िस्म जी सूरत हाल बि नज़र आई हुई। छा हिन वक़्तु जेके हुकूमत दावाऊं करे पई, छा उन ते पूरी बीहंदी? छा इन सॼे मामले ते हुकूमत में का संजीदगी आहे या आहे त उहा असांखे नज़र माज़ी में छो न आहे आई? ऐं उन सां गॾु गॾु इहो बि ॾिसणो आहे त छा इन सॼे मामले ते को वाज़िह फ़ैसिलो कयो वञे थो या वरी इन मामले ते बि असांखे यू टर्न नज़र ईंदो? इन सॼे मामले ते पाण प्रोग्राम में ॻाल्हाईंदासीं। हिन वक़्तु असांखे फोन लाइन ते जॉइन कयो आहे सीनियर सहाफ़ी तजर्बेकार शाहीन कुरैशी साहब। सर अस्सलाम वालेकुम। सर बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। बताइएगा जो इस वक्त जिस मूड में हुकूमत नजर आ रही है, यही शेख रशीद साहब कुछ दिन पहले कुछ और फरमा रहे थे और कल कुछ उन्होंने और बातें की हैं और आज ये खबरें आ रही हैं कि साद रिजवी को इस्लामाबाद लेकर गए और वहाँ पर मज़ाकरात की कोशिशें भी हुई हैं। अब तक की जो इत्तलात हैं उसके मूजब TLP से मज़ाकरात नहीं हो रहे। उसकी वजह यह है कि जब तक TLP सड़कों पर मौजूद है कोई मज़ाकरात नहीं होंगे। किस तरह से देख रहे हैं आप इस पूरे मामले को? ये जो आज हम TLP का मामला डिस्कस कर रहे हैं, ये मामला अगर इसे पाकिस्तान के साथ मोहब्बत और इस रियासत के साथ एक वफादारी के तहत डिस्कस किया जाए तो ये TLP का मामला नहीं है, ये एक माइंडसेट का मामला है जिसमें जो है असासे पाले गए हैं हमेशा। चाहे उसका मकसद जो है सियासी अदम इस्तेहकाम हो, चाहे उसका मकसद जो है किसी हुकूमत को गिराना हो, चाहे यहाँ पर MQM बनाई जाए, चाहे यहाँ सिपाही साहबा बनाए जाएं, तो स्टेट विद इन स्टेट एक जो है कुव्वत को तश्कील दिया जाता रहा है माजी में और उसके नताइज भी भुगते हैं। हर दफा हम दावे करते हैं लेकिन हमने इस मुल्क को इस वबा से नहीं निकाला है। हम आलमी सतह पर तन्हाई का शिकार हो चुके हैं और मैं ये समझ रहा हूँ कि ये मुज़ाकरात तो ज़िमनी बात है, जो आलमी सतह पर पाकिस्तान का चेहरा मस्त हो चुका है। जिस तरह यूरोपीय यूनियन और अमेरिका और उसके इत्तेहादी लोग और जिस तरह हम खारजा पॉलिसी में आइसोलेट हो रहे हैं, उसके हमारे तिजारती जो नुकसानात हैं उसका हम अंदाजा नहीं लगा सकते कि यूरोप के अंदर पाकिस्तानी किस तरह वीज़ा लेके जाएंगे, तालीम के लिए कैसे जाएंगे, क्या आने वाले कल को फंड ट्रांसफर कर सकेंगे बाहर से, रेमिटेंसेस जिन पे हमारा सारा इन्हिसार है। हमने इस माशरे को बना क्या दिया है? हमने किराए के गोरीले बन गए हैं। हम अफगान जहाद करते हैं, रियासती सतह पे ट्रेनिंग देते हैं। हम अमेरिका के कहने के ऊपर रियासती जहाद करते हैं, इन यूरोपीय लोगों के मुल्कों के कहने पर रियासती जहाद करते हैं। उसके टोन शेड जो है मसलक के मुताबिक और लिसानी बुनियादों पर बदलते रहते हैं। तो आज वही हो रहा है कि फवाद चौधरी कुछ और कह रहे हैं, वही शेख रशीद कल कुछ और कह रहे थे और एक हफ्ता पहले कुछ और कह रहे थे। और 2018 में और 17 में जब नवाज शरीफ की हुकूमत थी तो जब ये कह रहे थे कि तहरीक लब्बैक तुम्हारा बेड़ा गर्क कर देगी और हम आएंगे, उसकी वीडियो पूरी कौमी जो है मीडिया पे भी चल रही है, सोशल मीडिया पे भी चल रही है। तो इस तरह का अगर तबसरा निगार कोई तबसरा करेगा तो वो इस मुल्क की वफा के हवाले से करेगा, इस पाकिस्तान के 23 करोड़ लोगों के मुस्तकबिल के हवाले से बात करेगा। खबर को रगेदना या उस पर दो जुमले बोलना आज इरेलीवेंट हो गया है और पाकिस्तान की इंटेलिजेंसिया को, पाकिस्तान के मीडिया को तनकीद करनी चाहिए कि इनकी कोई पॉलिसी नहीं है और ये मुनाफिकाना तर्ज अमल हो रहा है। हमें नहीं पता कि ये एक पेज या ना एक पेज की वजह से हो रहा है, बहरहाल ये इस मुल्क में हो रहा है। ये कैसे निकल जाते हैं, ये किस तरह धरने होते हैं और उसके बाद वो एक फैसल बाउडा साहब है, कल मैं कौमी चैनल पे एक देख रहा था कि वो कह रहे थे कि वजीर आजम साहब को तो उस माहिदे का इल्म ही नहीं है जो TLP के साथ किया गया। तो जहां पर इतनी झूठ, इतनी रियाकारी और एक फर्द से ले ले कि वही वजीर दाखिला जो एक हफ्ता पहले क्या कह रहा था, कल जब उसको डंडा दिया गया वो क्या कह रहा था। तो पाकिस्तान के अवाम जो हैं वो महकूम बन चुके हैं
کہ کسی نے گجرانوالہ ہو، مرید کے ہو، کاموں کی ہو، اسلام آباد ہو، جہلم ہو، کسی نے اپنا مریض کہیں لے کے جانا ہے، کسی نے انٹرویو کے لیے جانا ہے، کسی نے کاروبار کے لیے جانا ہے، وہ یہاں پر اس عذاب سے دوچار ہیں اور یہ ہر سال ہوتا ہے. ان کا چھٹا دھرنا ہے. کبھی وہ طاہر القادری آ جاتے ہیں، کبھی سر پھر اس میں یہ بتائیے گا، ظاہر جس طرح آپ نے ذکر پاکستان کی کیا اسٹیبلشمنٹ ذمہ دار ہے جی. سر جی، اس میں تھوڑا سا پاکستان کی یہ پھر اسٹیبلشمنٹ بتائیے اپنا گا رول کہ ادا کرے. کیا وجہ ہے شاہین صاحب. ہم نے دیکھا ظاہر جو کچھ اس ملک میں ہوتا آ رہا ہے، مسلسل نیشنل الیکشن پلان ایک موجود ہے اور اس پر اب پاکستان پیپلز پارٹی یہ ذکر کر رہی کہ اس پر عمل درآمد ہی سب مسائل کا حل ہے. کیا وجہ ہے کہ اس پر ہم عمل نہیں کرتے؟ ایف اے ٹی ایف نے گرے لسٹ میں پاکستان کو برقرار رکھا ہے اور ظاہر افغانستان میں جو کچھ ہوا اس کی انگلیاں بھی پاکستان پر ہی اٹھ رہی ہیں. تو جو ہمارے اندرونی مسائل ہیں اور جس طرح سے ہم ذکر کرتے ہیں، تضاد جو ہمیں نظر آتا ہے، باتیں کچھ اور ہوتی ہیں، عملاً کچھ اور ہوتا ہے، پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اس پر یو ٹرن لینے کے بھی ماسٹر ہیں. تو کیوں نہیں سیکھ رہے ماضی کی غلطیوں سے، نہیں، اور یہ تو غلطیوں ایک پر عالمی غلطیاں سازش کیے جا رہے ہیں؟ عالمی سازش ہو رہی ہے. عمران خان بلا شبہ منتخب ہوگا، جیسا کہتا بھی ہوگا بھی گرے ایریاز، لیکن جب وہ یہ کہتا ہے کہ افغانستان جو ہے وہ غلامی سے آزاد ہو گیا ہے، پوری دنیا نے اس میسج کو لیا ہے ڈیفرنٹلی. اور یہ جو آپ کے یہاں تبدیلی ہوئی ہے ASI چیف کی، یہ امریکہ کی جو نائب سیکریٹری خارجہ کے وزٹ سے پہلے ہوا ہے. یہ تناظر میں فرنٹ پہ میں کچھ اور نظر آ رہا ہے، پیچھے اچھا خاصا اس کا رد عمل موجود ہے. ورنہ ہم تو پہلے ہفتے افغانستان کو تسلیم کرنے جا رہے تھے. جس طرح مبارکباد اور فاتح جلال آباد نمبر 2 بن گئے تھے حمید گل کے بعد، تو ہم یہ جو فاتح جلال آباد جب مرضی بن جاتے ہیں، ہمارے یہاں سمگلنگ کا بھی فائدہ اٹھاتے ہیں، طاقتور لوگ اٹھاتے ہیں، ہماری گندم بھی وہاں بکتی ہے، ہم ڈالر کے بزنس میں بھی انوالو ہیں. ہمارے یہاں ایڈیبل آئل، خوردنی تیل جو ہے وہ افغانستان جاتا ہے. ہمارا روح افزا بھی جو ہے ان کے شو کیسوں پہ پڑا ہوتا ہے. اتنے بڑے بڑے مافیاز کے ویسٹڈ انٹرسٹ ہیں، سٹیکس ہیں. ہم لوگ کرنا کیا چاہ رہے ہیں؟ کیا ہم پاکستان کو جو ہے اس کی بیلکنائزیشن کرنا چاہتے ہیں؟ پاکستان کے عوام جو بذریعہ پارلیمنٹ بات کرتے ہیں، پارلیمنٹ کو آپ نے عضو معطل بنا دیا گیا ہے کہ کسی. اب اگر پیپلز پارٹی کرتی ہے نیشنل ایکشن پلان کی بات، میں خود جو ہے چودھری نثار کے دور میں، یہ راحیل شریف کے دور میں، ہم یہاں پہ جو ہے نواز شریف دور میں اتنا میں لڑتا تھا نیشنل ایکشن پلان پہ کہ پاکستان کا بیسک مسئلہ ہی ٹیررزم ہے. پاکستان کو انتہا پسند جو ہے کلچر سے باہر نکالنا بہت ضروری ہو چکا ہے. پاکستان کی ڈیوائیڈڈ نیشن کو جو ہے درست کرنا ضروری ہو چکا ہے. لیکن جو طاقتیں اپنے آپ کو بہت چیمپئن سمجھتی ہیں، مجھے تو وہ یہ شبہ ہو رہا ہے کہ کیا اس کا مقصد 2 مقاصد میں لے سکتا ہوں بطور ایک اخبار نویس اور تجزیہ نگار، کیونکہ ہمیں پاکستان کی تاریخی تناظر کا پتہ ہے کہ سازشیں کیسے ہوتی ہیں. ایک تو یہ ہے کہ سوال یہ ہے میرا آج کے میڈیا کے توسط سے کہ کیا TLP کو کس کے اشارے پہ متحرک کیا گیا ہے؟ کیا جنرل فیض کے ریپلیسمنٹ سے اس چیز کا تعلق ہے؟ کیا پنجاب میں 2 مہینے کے لیے رینجر بلانے کا مطلب سیاسی عمل کو روکنا ہے کہ لانگ مارچ اسلام آباد کی طرف نہیں ہو سکے گا چونکہ آپ رینجر پہلے ہی جو ہے 147 کے ذریعے لے آئے ہیں؟ تو اس ملک کے اندر چونکہ سازشیں ہوتی ہیں، اس ملک کے اندر ہونے والی سازشوں میں یہاں کی عدلیہ بھی کے فیصلے بھی جو ہیں وہ میٹر کرتے رہے ہیں، کیونکہ ہم 58B2 کے تحت پارلیمنٹ کو معطل بھی کرتے رہے اور جو ہے مشرف جیسے جو ہے ڈکٹیٹر کو جو ہے آئینی ترامیم کا حق بھی پاکستان کی عدالتیں دیتی رہی ہیں. تو پاکستان ایک ایسی قوم بن گیا ہے جس کو یورپی یونین کی سطح پر ہمیں بھی بالآخر ماننا پڑے گا کہ اگر اتنے حالات خراب ہو جائے کہ ایک معاشرہ ہوسٹیج ہو جائے، آج کی پولیس کو جو ہے قتل کیا جا رہا ہو اور آدھے لوگ جو ہیں ان کے حمایتی ہوں، سرفیس پہ آ کر کچھ اور بات کرے، پیچھے جا کے ساری رات ان کے ساتھ آدھا گھنٹے کے مذاکرات کریں، تو ہم کیا ایک روگ اسٹیٹ بن گئے ہیں؟ ہماری آنے والی نسلوں کا مستقبل کیا ہوگا؟ کہ آج سارا جو ہے کوئی آدمی گجرانوالہ کی رینج میں کہیں نہ ہسپتال جا سکتا ہے نہ باہر نکل سکتا ہے.
ظاہر ہے کہ جب آپ کی جی ٹی روڈ بند ہو گئی ہے، نہ آپ اسلام آباد سے آ سکتے ہیں، نہ پشاور تک جا سکتے ہیں، تو ملک کی ٹریڈ تک متاثر ہو رہی ہے، انسانوں کی شاہین صاحب زندگی تو پھر کیا متاثر ہو رہی ہے۔ اب جو معاملات ہیں ظاہر ہے جیسے آپ نے ذکر بھی کیا خان صاحب کہ اگر ہم 2017 کے بیانات اٹھا کر دیکھ لیں یا ایون شیخ رشید صاحب جو 24 اکتوبر کو فرما رہے تھے اور کل کچھ انہوں نے اور بات کی ہے، فواد چودھری صاحب نے کچھ اور بات کی ہے اور اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ ان سے نپٹا جائے گا اور ایک عسکری جو تنظیم ہے اس کے طور پر دیکھا جائے گا ٹی ایل پی کو۔ اب تبدیلی آئی ہے اس پر ایک تو لوگ اعتبار کیسے کریں اور دوسرا یہ بتائیے گا کہ کیا یہ جو طریقہ کار اس وقت اپنایا جا رہا ہے اس پر قائم رہ سکیں گے یہ لوگ؟ نہیں، یہ طریقہ کار کیا ہے، یہ تو بالکل منافقانہ طرز عمل ہے کہ ساتھ ساتھ جو ہے آپ ان کے خلاف جو ہے کوئی ایکشن نہیں کر رہے۔ آپ دیکھیے اس ملک کے اندر بمباریاں کی گئی ہیں۔ میں نے 1983 کی تحریک میں، ایم آر ڈی کی تحریک میں انٹیریئر سندھ کا دورہ کیا تھا، وہاں بھی جو ہے گن شپ ہیلی کاپٹروں سے جو ہے کئیوں کے ٹریکٹروں کو ویسٹ کیا گیا تھا۔ میں نواب منظور بسان کے بھی گاؤں گیا تھا۔ تو کہنے کا مطلب ہے کہ ہم جو صحافی ہیں، ہم تاریخ سے آشنا لوگ ہیں کہ ہمارے وطن عزیز کو اس طرز عمل سے، اس دو عملی سے بہت نقصان پہنچا ہے کہ یہ بینیفیشری ہیں، انہیں یہ معلوم ہے تجزیے میں کہ کچھ جگہوں پہ چوتھا نمبر ٹی ایل پی ووٹوں میں لیتی ہے اور اس سے نون لیگ کا اور دیگر جو ہے پارٹیوں کا ریلیجیس ووٹ بینک ڈیوائیڈ کیا ہے انہوں نے۔ تو اصل میں دراصل اس کے پیش نظر جو ہے ساری سیاست ہے، اور میں اس چیز کو پھر اصرار کے ساتھ ریپیٹ کروں گا کہ سیاسی عمل کو روکا جاتا ہے، انتہا پسندی کی سرپرستی کی جاتی ہے۔ سیاسی عمل جو ہے عمران کے خلاف اپوزیشن کا حق تھا کہ مہنگائی ہو رہی ہے، لوگوں کی زندگی دشوار ہو گئی ہے، وہ اگر لانگ مارچ کریں تو ان کا آئینی حق ہے احتجاج کرنا، لیکن کیا اس رینجرز کے ہوتے ہوئے وہاں لانگ مارچ میں میں یہ کہتا ہوں یہ تو داخل ہوتے جا رہے ہیں، کیا سیاسی کارکن یا سیاسی جماعتیں اس رینجرز کو طلب کرنے کے بعد وہاں پر اسلام آباد میں لانگ مارچ کر سکیں گی؟ کیا ہمیں جو نظر آ رہا ہے، یہ جو یورپی یونین میں پوری بات ہو رہی ہے ہمارے خلاف کہ اگر یہ توہین رسالت کا مسئلہ ہوتا تو باقی 50 ملکوں کے اندر یہ حالات کیوں نہیں ہیں؟ اگر مسلم امہ کا مسئلہ ہوتا تو پھر وہ 50 اور کلمہ گو ممالک جو ہیں، جو اسی اللہ اور اسی رسول اور اسی کلام پاک کے تحت جو ہیں اس پہ اعتقاد رکھتے ہیں، ان ممالک میں نہیں ہیں۔ اس کا مطلب ہے جب سنگل آؤٹ ہو کے پاکستان کے اندر یہ چیزیں ہو رہی ہیں تو اس کے اندر پوری یورپی یونین جو ہے وہ دیکھ رہی ہے۔ میں آپ کو پریڈکشن کرتا ہوں کہ اگر ہم نے طرز عمل نہ بدلا، پاکستان اقتصادی سینکشن میں بھی جائے گا اور جو ہے خارجہ امور میں مزید آئسولیشن کا شکار ہوگا۔ پاکستان اپنے جو ریمیٹنسز آج مل رہے ہیں اس کا جو ہے اسکیل یہ نہیں رہے گا اور پاکستان ایک عالمی تنہائی کا شکار ہو جائے گا۔ یہ معاملات اس طرح لٹکا کر اور اس کے چھوٹے چھوٹے گیند دیکھنا، دیکھیں نا اس ملک کے اندر پہلی بار ہوا ہے کہ 20 دن تک جو ہے ایک نوٹیفیکیشن نہیں جاری ہو رہا۔ تو آپ دیکھیے کہ پھر اس ملک میں ہو کیا رہا ہے مہنگائی کے علاوہ اور بربادی کے علاوہ۔ ظاہر ہے وہ جو ساری چیزیں اس وقت نظر آ رہی ہیں وہ کچھ ان چیزوں کی نشاندہی بھی کر رہی ہیں۔ بہت شکریہ آپ کا شاہین صاحب پروگرام میں وقت دینے کے لیے۔ ان وقت ٹی ایل پی کے حوالے سے تھوڑے جو حکومت جے کال ॻाल्हियूं कयूं आहिनि काल्ह फ़ैसिला कया आहिनि उन बाबति सुभाणे क़ौमी सलामती कमेटी जो इजलास बि थियणो आहे ऐं इन सॼे मामले ते ॾिसणो इहो आहे। हिन वक़्त बि इहो सवाल पंहिंजी जाइ ते मौजूदु आहे त जेके काल्ह ॻाल्हियूं थियूं आहिनि छा उन्हनि ते हुकूमत काइम बि रहंदी या असां इन ते बि ॾिसंदासीं त वरी यू टर्न वरितो वेंदो, वरी इहे ई माण्हू हूंदा, हुकूमत वेहंदी, ॻाल्हियूं कंदी ऐं उन्हनि जा कुझु मुतालबा तस्लीम कया वेंदा ऐं कुझु ते फ़र्क़ु नज़र ईंदो। ज़ाहिर आहे जेके माज़ी जूं ग़लतियूं आहिनि उन मां सिखण जी हिन वक़्तु ज़रूरत आहे। पाण प्रोग्राम में ज़िक्र कंदासीं मुल्की मुआशी सूरतहाल जे हवाले सां। वक़्तु ब्रेक जो असां सां गॾु।
प्रोग्राम में एक भेरो ॿीहर भलीकार हिस्से में पाण ज़िक्र कंदासीं मुल्की मुआशी सूरत हाल जे हवाले सां। महांगाई मुल्क में घटिजण बदिरां वधंदे नज़र अचे पई। हुकूमत वटि महांगाई कंट्रोल करण बाबति का बि पॉलिसी हिन वक़्त ताईं नज़र न पई अचे। काल हुकूमत पारां बिजली जी फी यूनिट अघनि में 2.5 रुपया वरी वाध कई वई आहे, जिते उन सां गॾोगॾु इहो इम्कान हिन वक़्तु ज़ाहिर कयो पियो वञे त 1 नवंबर ते हिकु भेरो ॿीहर पेट्रोल जी क़ीमत बि वधंदी। IMF सां ॻाल्हियूं में हिन वक़्त ताईं डेडलॉक बरक़रार आहे, जंहिंखां पोइ हुकूमत पारां सऊदी अरब खां मदद वठण जो फ़ैसिलो कयो वियो, जंहिंमां 4.2 अरब डॉलरनि जी रक़म पाकिस्तान वठण में कामयाब थियो आहे। IMF सां जेको डेडलॉक बरक़रार आहे उन बाबति हिकु अहम मामिलो आहे, जंहिंजे लाइ इहो ॿुधायो पियो वञे त केतिरा ई अहिड़ा अकाउंट आहिनि जिन खे सिंगल अकाउंट करण लाइ IMF चयो आहे। रिकवरी बाबति पाकिस्तान सॼो प्लान IMF खे ॾेई चुको आहे, जॾहिं त रिफॉर्म्स बाबति हिन वक़्त ताईं मामला तय न आहिनि थी सघिया। 3 वॾियूं बैंकियूं जंहिंमें अस्करी बैंक, पंजाब बैंक ऐं नेशनल बैंक, जंहिंमें कुझु अहिड़ा अकाउंट आहिनि जिन में $1 बिलियन खां वधीक रक़म मौजूदु आहे, उनखे सिंगल अकाउंट करण ते IMF हिन वक़्तु बज़िद नज़र अचे पियो, जंहिं ताईं हिन वक़्त ताईं डेडलॉक असांखे नज़र अचे पियो। हुकूमत हिन वक़्त ताईं का वाज़िब पॉलिसी न ॾेई सघी आहे। ऐं सऊदी अरब खां रक़म वठण खां पोइ काल्ह डॉलर में असांखे घटिताई नज़र आई ऐं उन सां गॾोगॾु सोन समेत ॿियूं कुझु क़ीमतूं आहिनि जिन में बि घटिताई नज़र आई आहे, जॾहिं त हिन वक़्तु शॉर्ट टर्म जे लाइ इहा पॉलिसी हुकूमत सोचे पई। IMF जो कर्ज़ में डिले थियण सबबि सऊदी अरब खां वरितल पैसे सां कुझु मदद मिली सघे थी, पर उन बाबति बि हिन वक़्त ताईं का पॉलिसी हुकूमत वटि नज़र नथी अचे। गुज़िरियल हफ़्ते ई ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स पंहिंजी रिपोर्ट में इहो ॿुधायो आहे त 70 सालनि में महांगाई हिन हुकूमत में सभ खां वधीक वधी आहे ऐं उन खां अॻु IMF तोड़े वर्ल्ड बैंक ऐं एशियन डेवलपमेंट बैंक बि इहो चई चुका आहिनि त हिन हुकूमत में महांगाई वधी आहे, ईंदड़ ॾींहं अञा वधीक ॾुखिया थियणा आहिनि। कर्ज़नि बाबति जेके रिपोर्टूं हिन ई हुकूमत क़ौमी असेंबली में जमा करायूं आहिनि, उन्हनि मूजिबि हीअ हुकूमत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ऐं नून लीग जे 3 सालनि खां वधीक कर्ज़ खणी चुकी आहे, पर उन बावजूदि का बहितरी नज़र न पई अचे। पाण मुल्की मुआशी सूरत हाल बाबति ॻाल्हाईंदासीं। हिन वक़्तु असांखे फ़ोन लाइन ते जॉइन कयो आहे मुल्क जा नामियारा मुआशी माहिर आहिनि मोहतरम जनाब डॉक्टर अयूब मेहर साहब। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आपका प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। बताइएगा जो इस वक्त सूरत हाल सामने है, जिस तरह से हमने देखा गुज़िश्ता हफ्ते ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स ने ये कहा कि 70 साल महंगाई का रिकॉर्ड इस हुकूमत ने कायम किया है, फिर हम देख रहे हैं मुसलसल कोई पॉलिसी कोई बेहतरी की तरफ चीज़ें जाते हुए नज़र नहीं आती। IMF से मज़ाकरात में डेडलॉक अब तक बरकरार है, हालांकि उनकी जो शराइत थी वो पाकिस्तान ने तस्लीम की और सऊदी अरब से कुछ पैसे मिलने के बाद अब कुछ ठहराव कल से डॉलर में हमें नज़र आ रहा है और जो कुछ चीज़ों में कमी भी हम देख रहे हैं। क्या आप समझते हैं कि ये सस्टेनेबल है, ये ज़्यादा अरसे तक रहेगा या फिर कम से कम कुछ अरसे तक इससे कुछ रिलीफ मिलेगा आवाम को? देखिए, ये सस्टेनेबल इस सेंस में तो नहीं कह सकते कि ये कोई एक परमानेंट हो गया। सस्टेनेबल वाली बात तो मैं बिल्कुल इससे डिसएग्री करूंगा, लेकिन ये है कि जो इमीडिएट क्राइसिस की सिचुएशन एक क्रिएट हो गई थी उससे बहरहाल एक रिलीफ जरूर मिला है। उसकी रीजन ये कि $1 बिलियन जो थे वो आने थे करंट अकाउंट बैलेंस को मैनेज करने के लिए, फॉरेन एक्सचेंज को बिल्ड करने के लिए IMF से, जो अभी नहीं आए और अभी मुज़ाकरात अभी ज़ाहिर है फाइनल नहीं हुए हैं। जहां तक IMF की कंडीशन का ताल्लुक था, वो सब्सिडीज को विड्रॉ करना, टैक्सेस को बढ़ाना, ये पाकिस्तान पहले भी मानता रहा है, इस पे अभी भी कोई इशू नहीं था। लेकिन अभी जो न्यूज आ रही है उसमें सबसे जो अहम है वो मॉनेटरी पॉलिसी से रिलेटेड है, खासतौर पे जो सिंगल अकाउंट की बात हो रही है कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान में अपना सिंगल अकाउंट मेंटेन करे। अभी होता यह है कि 50 से ज्यादा 500 से ज्यादा 50 अदारों के 500 से ज्यादा अकाउंट्स बैंक्स में मौजूद हैं। हर अकाउंट जो है वो अलग अलग अदारा अलग अलग पर्पजेस के लिए मेंटेन करता है, ऑपरेट करता है। IMF की कंडीशन ये है कि इसको सिंगल अकाउंट बना दें। जाहिर है उसे सिंगल अकाउंट बनाने से बहुत सारी हमें स्ट्रेटेजिक प्रॉब्लम भी हो सकती है, एडमिनिस्ट्रेटिव प्रॉब्लम भी हो सकती हैं। उसकी वजह से जाहिर है रिजर्वेशन है और रिजर्वेशन होनी भी चाहिए। मैं समझता हूँ वो सिंगल अकाउंट करना पाकिस्तान के लिए मुनासिब नहीं होगा। तो $1 बिलियन वहां से डिले हो रहे हैं। उसके डिले होने की वजह से एक तो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व हमारे रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग बिल्ड नहीं होंगे, दूसरा उसका साइकोलॉजिकल एक इम्पैक्ट पड़ रहा है जो मनी मार्केट में ट्रेड करते हैं या जो स्टॉक मार्केट में जो ट्रेड करते हैं लोग। अच्छा डॉक्टर साहब, इस पर थोड़ा सा आप ये बताइएगा, जो आपने सिंगल अकाउंट की बात की, जो हम देख रहे हैं मॉनेटरी पॉलिसी के हवाले से,
اب اس میں جو یہ بتایا گیا ہے اداروں کے حوالے سے، ان کے جو اکاؤنٹس موجود ہیں پنجاب عسکری اور نیشنل بینک میں، اور اس میں تقریباً جیسے آپ نے ذکر بھی کیا کہ جو وہ ریزرو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ان کو سنگل اکاؤنٹ بنایا جائے، تو کیا اس میں پرابلم آ سکتی ہے پاکستان کے حوالے سے؟ اور دوسرا یہ بھی اس سے ایڈ کیجئے گا کہ ظاہر ہے جب آئی ایم ایف پیسے دیتا ہے تو اس کے ساتھ ریکوری کے طریقہ کار اور ریفارمز کی بھی بات کرتا ہے، تو ہم اس طرف کیوں نہیں جا رہے اب تک؟ دیکھیے اس طرف جا رہے ہیں. اگر وہ ریکوری کی بات کرتا ہے، ٹیکس بڑھانے، ٹیکس ہم نے بہت بڑھا دیے ہیں. ٹیکس میں سمجھتا ہوں بلکہ ہم نے اس حالات میں جبکہ اکانومی اس طرح سے گرو نہیں کر رہی اور انفلیشن بڑھ رہا ہے تو انڈسٹریل اور بزنس سیکٹر پہ اتنے ہیوج ٹیکسز لگ جانا میں اس کو نیگیٹو لیتا ہوں کہ ٹیکسز کا ابھی اتنی، اور اگر کلیکٹ کر رہی ہے ٹیکسز تو ڈائریکٹ ٹیکسز سے کلیکٹ کریں نا. انڈائریکٹ ٹیکسز پہ تو عوام پہ برڈن پڑتا ہے، عام لوگوں پہ برڈن پڑتا ہے. تو ان کی آئی ایم ایف کی بات مانتے ہوئے ٹیکسز تو بڑھائے ہیں، سبسڈیز بھی ودرا کی ہیں. اس سے چیزوں کی قیمتیں آپ دیکھیں گے گزشتہ دنوں میں صرف پیٹرول کی نہیں بلکہ الیکٹریسٹی کی پرائزز بھی بڑھی ہیں، دوسری چیزوں کی بھی پرائزز بڑھ گئی ہیں. تو وہ مان تو رہے ہیں، لیکن جہاں تک سنگل اکاؤنٹ کا سر مسئلہ یہ ہے تو ظاہر ہے ساری چیزیں ریکوری کی طرف آ گئیں، ریفارمز کی میں بات کر رہا ہوں. ریفارمس، جی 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 بالکل آپ کی صحیح ہے، یہ ریکوری کی طرف آ گیا. ریفارمس کی جہاں تک ہے، ریفارمس کا ایجنڈا وہ بہت ساری چیزیں ہیں، ایفیشینٹ بنانے کے لیے، ایڈمنسٹریٹو میجرز لینے کے لیے، انفارمیشن ٹیکنالوجی کو میکسیمم یوز کرنے کے لیے، وہ سب ہو رہا ہے. صرف سنگل اکاؤنٹ کا جہاں تک مسئلہ ہے، آپ نے ابھی خود مینشن کیا کہ وہ پنجاب بینک، عسکری بینک اور نیشنل بینک میں موسٹلی اکاؤنٹس ہوتے ہیں. گورنمنٹ کے اداروں کے زیادہ تر اکاؤنٹس ان اداروں میں ہوتے ہیں. اگر سنگل اکاؤنٹ کیا جاتا ہے، دیکھیے اس میں دو مسئلے ہوتے ہیں کہ ایک تو یہ کہ جو ٹرانسفر ہوتے ہیں فیڈرل بجٹ سے پیسے ڈفرنٹ ڈپارٹمنٹ کو، اور ان میں سے تقریباً تمام ادارے جو ہوتے ہیں الٹیمیٹلی ان کے ایکسپینڈیچر کو چیک کرنا جو ہوتا ہے وہ آڈیٹر جنرل آف پاکستان کا جو ڈپارٹمنٹ ہے وہ اس کو چیک کرتا ہے. ڈسٹرکٹ اکاؤنٹس آفیسز ہوتے ہیں اس کے اندر. تو اس میں بھی کچھ فنڈ ایسے ہوتے ہیں جن کے متعلق بتایا جاتا ہے کہ کہاں کس مقصد کے لیے خرچ کیے جا رہے ہیں، لیکن بہرحال ان کا اس طرح سے آڈٹ نہیں پاسبل ہوتا کہ ان کا آپ کو پیمنٹ کی ریسیپٹ اور واچنگ وغیرہ پوری ویریفائی کیا جائے. وہ ایک ریکوائرمنٹ ہوتی ہے، اس میں کچھ اسٹریٹجک ایشوز بھی ہو سکتے ہیں، کچھ آپریشنل ایشوز بھی ہو سکتے ہیں. سنگل اکاؤنٹ میں جانے کے بعد اگر یہ ہے کہ اس سے ایفیشنسی آ جائے گی، ایفیشنسی تو آئے گی یا نہیں آئے گی وہ ایک ڈفرنٹ ایشو ہے، لیکن اسٹریٹجیکلی اس کو یہ مناسب سبجیکٹ نہیں ہوگا، مناسب فنڈ نہیں ہوگا. دنیا کے ہر ملک میں اسی طرح ہوتا ہے کہ ڈفرنٹ اداروں کے ڈفرنٹ اکاؤنٹس ہوتے ہیں. تو وہ پاکستان میں سنگل اکاؤنٹ میں اس لیے لانا چاہ رہے ہیں کہ سنگل اکاؤنٹ میں آنے کے بعد وہ بجٹ جو فیڈرل بجٹ سے پیسے ٹرانسفر ہوتے ہیں وہ وہیں ڈائریکٹلی ان کا آڈٹ ہو اور وہ سسٹینیبل ہو جائیں، وہ ان کی فنڈنگ جو ہے ان کا یوٹیلائزیشن. تو وہ وہاں آ کے ابھی بات رکی ہوئی. سر تو کیا اس میں پھر مسئلہ ہے، آپ بتائیے گا. ظاہر ایک تو ہم دیکھ رہے ہیں مسلسل کہ اس طرح کی چیزیں پاکستان میں ہوتی رہتی ہیں، تو اس میں ہونے میں کیا مسئلہ ہے؟ اگر سنگل اکاؤنٹ ہو جائیں گی، ان پر نظر ثانی ہوگی، ڈائریکٹلی آڈیٹر جنرل کے پاس رپورٹ ہوگی اس کی، تو نہیں، آڈیٹر جنرل کی پہلے بھی نہیں ہوتی، دوسری کنٹریز میں بھی نہیں ہوتی، پاکستان میں بھی اس کی نہیں ہے. کچھ اداروں کا انٹرنل اپنا آڈٹ ضرور ہوتا ہے، کچھ ایسے ادارے ہیں اور ان کا انٹرنل میں ہی ہوتا ہے آڈٹ. ایکسٹرنلی ان کو صرف یہ بتایا جاتا ہے کہ اس مد میں 3-4 میجر کیٹیگریز بتا دی جاتی ہیں، یہ پیسے خرچ کیے گئے ہیں. لیکن اگر مزید ڈیٹیل میں جانا چاہیں ان کیٹیگریز کے علاوہ تو وہ پاسبل نہیں ہوتا. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، ظاہر ہے یہ تو ایک معاملہ ہو گیا جس پر جیسے آپ نے ذکر بھی کیا، تو اس وقت یہی لگ رہا ہے کہ ڈیڈ لاک ان چیزوں پر بھی اس وقت تک برقرار ہے. ڈیڈ لاک رہے گا اور اس کے کمپنسیشن کے لیے میں اب مختلف جگہوں پہ یہ مینشن بھی کرتا رہا ہوں کہ وہ $1 بلین ہے. دیکھیں آپ سوچئے کہ جو ہماری کرنٹ ایکسپورٹس ہیں، اگر کرنٹ ایکسپورٹس میں صرف 5% ہم اضافہ کرنے میں کامیاب ہو جائیں، صرف 5% اضافہ بہت بڑا فگر نہیں ہے، تو $1 بلین سے زیادہ ہم ارن کر سکتے ہیں فارن ایکسچینج. گورنمنٹ کی کوئی پالیسی جو ہے وہ ایکسپورٹ کو امپروو کرنے کی طرف مجھے نظر نہیں آ رہی. صرف 5% اگر ایکسپورٹ بڑھا دیں تو آپ کو $1 بلین سے زیادہ کا فارن ایکسچینج ریزرو آ جائے گا. اب سعودی عرب سے ڈیفرڈ پیمنٹ کا ایگریمنٹ ہوا ہے، $3.2 بلین جو ہیں انہوں نے امیڈیٹلی ٹرانسفر بھی کیے ہیں، اور اس کے ٹرانسفر ہونے کا بہت اچھا امپیکٹ آیا ہے روپی کی ویلیو. ظاہر وہ کل سے ہم اس کو دیکھ رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب کوئکلی یہ تھوڑا سا انکلوڈ کیجئے گا. ظاہر جو اس وقت صورتحال ہمیں نظر آ رہی، ایک تو ہم نے دیکھا
शौकत तरीन साहब जो मौजूद थे वहाँ पर अमेरिका में, और उनकी जो मुज़ाकरात में भी वो हिस्सा थे IMF के साथ, फिर वो डायरेक्टली चले गए वहाँ से सऊदी अरब। फिर ये मामला हमने देखा कि कल ये डेवलपमेंट सामने आई। अब क्या आपको क्या नजर आ रहा है इन्फ्लेशन के हवाले से, क्योंकि ज़ाहिर है अब लोगों के जो मसाइल हैं वो इसी तरह से ही हैं, महंगाई में मुसलसल इजाफा हो रहा है, पेट्रोल की कीमतों के हवाले से कल भी ये खबर आई है कि जो आने वाले नवंबर में मजीद इजाफा हो सकता है, बिजली की कीमतों में इजाफा कर दिया गया है, दूसरे मामलात में भी नजर आ रहा है। तो क्या कुछ बेहतरी की तरफ हम जा रहे हैं, पॉलिसी कम से कम नजर आ रही है इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के हवाले से? नहीं, अपना मेरा साहब देखिए, इन्फ्लेशन की जहाँ तक बात है, बिल्कुल ऐसी कोई पॉलिसी ना तो नजर आ रही है। और पॉलिसी होती है इकोनॉमिक, जब हम पॉलिसी का लफ्ज यूज करते हैं तो इकोनॉमिक मैकेनिज्म को अडॉप्ट किया जाता है। लेकिन अभी तक फेडरल गवर्नमेंट की, अनफॉर्चुनेटली फेडरल गवर्नमेंट की तरफ से जो स्टेटमेंट्स देख रहे हैं, वो इकोनॉमिक पॉलिसी इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए लाने के बजाय वो एडमिनिस्ट्रेटिव पॉलिसीज की बात कर रहे हैं। एडमिनिस्ट्रेटिव से सस्टेनेबल नहीं होता है इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना। एडमिनिस्ट्रेटिव का मतलब है आप थानेदारी सिस्टम ले आए, आप डिप्टी कमिश्नर को हर इलाके में पाबंद कर दें कि वो मार्केट में जाए और प्राइस को चेक करे। अगर प्राइसेस को होलसेलर और प्रोड्यूसर के लेवल पे बढ़ जाएं तो मार्केट में रिटेलर कुछ नहीं कर सकता। उसको आप जबरदस्ती डंडे के जोर पे प्राइस कम कराएंगे तो मार्केट में वो चीज शॉर्ट हो जाएगी, शॉर्टेज उसकी हो जाएगी। एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल से तमाम चीजों की प्राइस को कंट्रोल नहीं किया जा सकता। दूसरा एक होता यह है कि जब एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल की बात की जाती है तो रिस्पॉन्सिबिलिटी फेडरल गवर्नमेंट से प्रोविंशियल गवर्नमेंट को और लोकल गवर्नमेंट को शिफ्ट कर दी जाती है। ये नहीं होता, इस तरह का मैकेनिज्म वायबल नहीं हुआ करता। इसके लिए इकोनॉमिक पॉलिसीज चाहिए, और इकोनॉमिक पॉलिसीज का मतलब है गवर्नमेंट को इनडायरेक्ट टैक्सेस को एडजस्ट करना चाहिए। डायरेक्ट टैक्सेस पे चले जाए बेशक कलेक्शन के लिए, लेकिन इस वक्त जो इन्फ्लेशन हो रहा है वो क्यों हो रहा है, उसमें 3 रीजन जो बन रहे हैं। उसमें एक तो प्योर डोमेस्टिक रीजन है कि GST हमारा बहुत ज्यादा है और उसमें उसका इंग्रेडिएंट ज्यादा होता जा रहा है इंडायरेक्ट टैक्सेस का। दूसरा ये है कि जब रुपये डिप्रिशिएट करता है तो जाहिर है फिर आपके इंपोर्ट की प्राइसेस में जाहिर है वो जो हम सूरत हाल मुसलसल देख रहे हैं। बहुत शुक्रिया आपका डॉक्टर साहब प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। इन वक्त ताईं हुकूमत वट मईशत के कंट्रोल करण बाबत का पॉलिसी नज़र न थी अचे। ये डॉक्टर साहब ॿुधायो त एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल हासिल करण जूं ॻाल्हियूं थियनि थियूं, या असांखे जेका हिन वक्त हुकूमत जी मुआशी टीम आहे उहो इहो ॿुधाईंदे नज़र ईंदी आहे त ॿियनि मुल्कनि में केतिरी महांगाई आहे, पाकिस्तान जो जी भेट में केतिरी महांगाई आहे, ॿियनि मुल्कनि में पेट्रोल किथे पहुतो आहे, पाकिस्तान में किथे पहुतो आहे, ऐं कीअं ॿियनि मुल्कनि खां पैसा वठिणा आहिनि जीअं सऊदी अरब खां हिन वक्त वरिता विया आहिनि। पर रिफॉर्म्स जी ॻाल्हि जेका IMF करे पियो, या जेका मुल्क जा मुआशी माहिर कनि पिया, या उन सां गॾु का पॉलिसी घटि में घटि हुजणु घुरिजे, उहा हिन वक्त हिन हुकूमत में थींदे नज़र नथी अचे। इन प्रोग्राम जो वक़्तु पंहिंजी पुॼाणी ते पहुतो। पंहिंजे मेज़बान मेराज खे ॾींदा इजाज़त। तलावा।